बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। कुरान और नेमतों का हसूल, अल्लाह के नामों का मौज़ा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अल्लाह का नाम ही, सब नाम ही अल्लाह का इस्म आज़म है। हर नाम का कोई ना कोई मौज़ा ज़रूर है, लेकिन हम मौज़ा हासिल पढ़ने के लिए कोशिश करते हैं, लेकिन जब करीब पहुँचते हैं तो हम उसको छोड़ देते हैं। जब मौज़े ने मौज़ा दिखलाना है तो अब हमने उस अमल को छोड़ दिया और हमारा अमल अधूरा रह जाता है। फिर आप कहते हैं कि मेरा ये काम नहीं हुआ, मेरा ये काम नहीं हुआ। अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकारा जाए तो कैसे आपका काम नहीं होता। सब तारीफ़ें इस खुदा के लिए हैं जो कादिर मुतलिक है, इसमें कोई शक नहीं है। और सबको ये नेमतें देने वाला है, सबको ये रिज़्क़ देने वाला, सबकी बीमारियों को दूर करने वाला खुदा ही है। दुनिया में इसके अलावा कोई है ही नहीं जो आपको हर चीज़ से मतलब कि नेमतें अता करे और आपको मतलब कि शफ़ा दे, आपकी परेशानी दूर करे, आपके रिज़्क़ बढ़ाए। अल्लाह ही है सबको देने वाला। ये सूरत नमल आयत नंबर 18 में है। अगर अल्लाह की नेमतें गिनने लगो तो गिन नहीं पाओगे कि अल्लाह ने आपको कितनी नेमतें दी हैं। अगर आप किसी दिन थोड़ा सा तजर्बा करके देख लें कि मुझे अल्लाह ने क्या क्या नेमतें दी हैं, तो आप यकीन करें कि आप गिन ही नहीं सकते। आप अल्लाह की इतनी नेमतें हमारे ऊपर हैं, इतनी नेमतें हमारे ऊपर है। आप देखें ना, हमारे नाखून में अगर तकलीफ़ होती है तो हमें कितनी तकलीफ़ होती है। उसके लिए भी आप 4-6 दिन 5 दिन दवाई लगाएंगे, डॉक्टर पर जाएंगे, फिर जाके वो दूर। अगर ये आपका उंगली का नाखून सही रहे तो ये अल्लाह की नेमत ही है ना। छोटी छोटी चीज़ें जो है, रात से कांटा ना आपको चुभे, फलाना करे, अल्लाह की नेमतें जो उससे आपको बचा के अल्लाह में रखता है, खाने पीने को देता है, बीमारी से दूर रखता है, खुशहाल रखता है। अल्लाह की तो इतनी नेमतें, इतने एहसानात हैं इंसान के ऊपर कि अगर वो नेमतों का शुक्र, एक नेमत का शुक्र भी अदा करे तो ज़िंदगी भर उस नेमत का शुक्र अदा नहीं कर सकता। अल्लाह में कितना रहीम है, कितना करीम है। और ये वो गफूर भी है और रहीम भी है। अगर हम सूरत रहमान को देखें तो इसके अंदर 31 दफ़ा अल्लाह की नेमतों का जिक्र आया है कि मेरी किस किस नेमतों का शुक्राओगे। मैंने ये दिया, ये दिया, ये 31 दफ़ा ये है कि आया कि मेरी किस किस नेमतों को ठुकराओगे। लेकिन अगर नेमतें गिनवाने लगता अल्लाह में तो सालों आप उनकी नेमतें ही गिनते रहते। अल्लाह की इतनी नेमतें हमारे ऊपर हैं। मेरा खुदा साहिब जलाल भी है और साहिब इकराम भी है। वो अल्लाह है, सबको वो नसीहत करने वाला है, नेमतें अता करने वाला है और सब उससे फ़ायदा भी उठाते हैं, लेकिन उसका ज़िक्र करेंगे तो फ़ायदा हासिल होगा। ये हर किस्म की परेशानी दूर करता है और आप इसके नाम इतने इतने ताकतवर हैं, इसके नामों में इतना ताकत है कि आप इसके नामों से अपने मसाइल को दूर करते हैं। छोटा सा लफ्ज़ भी ले लें, लेकिन इसका तरीका ये है कि शायद कोई आपको बताता नहीं कि अल्लाह के किसी का अल्लाह के नामों का ज़िक्र करेंगे, उसको आप इतना ज़्यादा करें ना, क्योंकि उसके ज़िक्र जब करें उसका सवाब तो आपको मिल रहा है, उसका सवाब तो मिल रहा है। अगर आपके मसाइल हल नहीं हो रहे हमारी वजह से, हम गुनाहगार बहुत ज़्यादा है और हम इस्तग़फ़ार नहीं पढ़ते, वालिदैन की इज़्ज़त नहीं करते, नेक अमल नहीं करते, लेकिन इसका सवाब तो आपको हो रहा है ना, वो तो मिलता रहेगा, फिर आप छोड़ क्यों देते हो। बहुत से लोग मेरे पास आते हैं जनाब, 10 दिन के बाद कहते हैं जी सानू ये हो गया, सानू ये हो गया, लेकिन जो मैं उन्हें बताता हूँ उसको छोड़ देते हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ यार इसको क्यों छोड़ा आपने। आप समझते हैं कि इसी काम के लिए अल्लाह का नाम सिर्फ रिज़्क़ के लिए नहीं है, बीमारी भी दूर करता है, आपकी परेशानी भी दूर करता है, आपके मसाइल भी हल करता है। हर चीज़ के लिए अल्लाह के नाम होते हैं। तो ये मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि हर किस्म की परेशानी, अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तकलीफ़ में हैं, यानी कि आप वो अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि मैं ये बताना चाहूँगा कि इतने आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ही आप तकलीफ़ में हैं, तो अल्लाह का आप ये 2 लफ्ज़ याद रखें, या रऊफ़ हो या रहीम हो, बस। रसूल पाक भी ये लफ्ज़ पढ़ते थे, हज़रत अली अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, हज़रत अली भी यही लफ्ज़ पढ़ते थे, औलिया कराम भी यही लफ्ज़ पढ़ती थी, उलमा दीन भी यही लफ्ज़ पढ़ते थे। वो इसकी अहमियत को समझते थे। और एक इमाम अपने बेटे को ये बतला रहे हैं
کہ اگر آپ کسی تکلیف میں ہو، کسی پریشانی میں ہو تو یا رؤوف ہو یا رحیم ہو پڑھا کریں، آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ کوئی بھی عمل کریں گے آپ اس کو 2 تصفیے پڑھ لیں، 3 پڑھ لیں، 10 پڑھ لیں، جتنا آپ میٹھا ڈالیں گے اتنے آپ کا چینی ڈالیں گے اتنا آپ کا میٹھا ہوگا، جتنے آپ اللہ کے قریب کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ میں اتنا زیادہ اس کا اجر دے گا نا آپ کو۔ تو آپ یہ رؤوف یا رحیم پڑھ لیں، اور یہ اپنے کسی درد والی جگہ کے اوپر بھی اگر پڑھنا چاہیں گے نا تو آپ اس کو یہ 7 مرتبہ سورۃ الرحمن پڑھ کر، کہیں درد ہو رہا آپ کو، ٹھیک ہی نہیں ہو رہا، کہیں جوڑوں کا درد ہے، فلانا درد ہے، تو آپ 7 دفعہ سورۃ الرحمن پڑھ کے اس کے اوپر انگلیوں پہ دم کریں۔ دم کرنے کے بعد آپ اس کے اوپر مل کے اللہم صلی علی محمد و علی محمد، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، آپ کا وہ درد ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک دن نہیں ہوگا لیکن آپ اس کو کرتے رہیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہ کسی بھی جگہ پہ درد ہو، اور جیسے اگر زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانے آپ کو چاہتے ہیں، یہ ایک اپنا حوالہ دیا جاتا ہے، ریفرنس دیا جاتا ہے کہ اللہ ہو سکتا ہے آپ کو وہاں سے کچھ مل جائے۔ تو کتابوں میں یہ آیا کہ زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانے حاصل کرنے کے لیے وہ آپ کو ڈیلی 40 روز تک آپ نے 100 دفعہ آپ نے نعت علی پڑھنی ہوتی ہے، چھوٹی سی دعا ہے، نعت علی پڑھنی ہوتی ہے، اور 100 دفعہ آپ نے اپنے قل هو اللہ احد اس کو آپ نے پڑھنی ہے کہ زمین کے خزانوں کا منہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اور یہ 40 دن ہی آپ نے پڑھنا ہے، 100 دفعہ درود وہ اپنا نعت علی پڑھنی ہے، نعت علی مدد الجاب تاجت وعن اللہ کفی نویب کلو ہم و غم سائن جلی بے عظمت کا یا اللہ، بے نبوت کا یا محمد، بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی، اور 100 دفعہ آپ نے قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اس طرح جو پوری صورت ہے نا وہ آپ نے اس کو پڑھنی ہے، اور یہ آپ کو خزانے نظر آنے شروع ہو جائیں گے۔ رزق کا دروازہ کھولنے کے لیے آپ کو، اس کے لیے صبح آپ نے سینے پر ہاتھ رکھ کر 70 دفعہ یا فتح پڑھنا ہے، یا فتح یا فتح یا فتح۔ جب صبح سو کے اٹھیں گے پلنگ سے اترنے سے پہلے آپ نے یا فتح یا فتح یا فتح پڑھ لینا، اور اس کے بعد جناب آپ نے اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے، آپ کو پریشانی ہے، آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کوئی آپ سے عہدے میں بڑا یا آپ سے عمر میں بڑا ناجائز آپ کے ساتھ کر رہا ہے، تو آپ نے اس کو جناب 10-15 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، یا قویو یا عزیز ہو، یا قویو یا عزیز ہو، یا قویو یا عزیز ہو۔ تو اس سے مقصد اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے اندر ہمت آ جائے گی اور آپ اس کے مقابلے کے لیے کھڑے ہو کے سچ بات کہہ سکیں گے۔ اسی طرح زمانے میں اپنے یہ اپنا دولت حاصل کرنے کے لیے، کامیابی حاصل کرنے کے لیے، کاروبار زیادہ چلنے کے لیے، آمدن زیادہ ہو، اس کے اندر برکت ہو، ان سب چیزوں کے لیے آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا ولی ہو یا علی ہو یا وکیل ہو۔ کیا پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا ولی ہو یا علی ہو یا وکیل ہو، اس کی آپ نے ایک تسبیح ڈیلی پڑھنی ہے۔ تمام عمل جو سے نا اس سے پہلے اول آخر درود شریف پڑھنی ہے، اور یہ سارے عمل 40 دن کے ہوتے ہیں، لیکن ہم اس لیے 20 دن کا بتا دیتے ہیں، ہو سکتا ہے 20 دن میں آپ کی مشکلات دور ہو جائے اور آپ کا کام ہو جائے، لیکن اگر آپ کی مشکلات دور نہیں ہوتی، آپ کے کام نہیں ہو پاتے، تو اس کو آپ 40 دن کر لیں۔ اللہ کا کوئی اسم پڑھ لیں، کسی کام کے لیے پڑھ لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی محمد، اگر آپ کسی ایک آیت کو پکڑ لیں، یہ انا توانا کل کوثر کو پکڑ لیں، آپ صبح شام دوپہر اسی کو پڑھتے رہیں، آپ کے تمام مسائل اسی آیت سے دور ہوں گے۔ اسی لیے اللہ کے کوئی بھی عام لے لیں، یا قویو لے لیں، یا رزاقو لے لیں، یا مطلب اللہ لے لیں، یا رب لے لیں، کوئی بھی آپ اسم لے لیں اور اپنے نام کے اس کا اسم اعظم نکلا لیں، اور اس کے بعد آپ پڑھ لیں اور اسی کو پڑھتے رہ کریں، کوئی دوسرا عمل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی آپ کو۔ یہ اتنے طاقتور ہوتے ہیں، اتنے مسائل حل کرتے ہیں، لیکن پڑھنے کا اس کا زیادہ دور ہوتا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، میں نے ایک عمل کیا تھا، میں نے کئی سال تک وہ کیا تھا، مجھے اس کا فائدہ ہی ہو رہا تھا، نقصان تو نہیں ہو رہا تھا، میں اس کو پڑھتا رہتا تھا، اس کا ثواب بھی ہوتا تھا، مجھے فائدہ بھی ہوتا تھا، کئی سال سے میں 5-6 سال میں عمل پڑھتا رہا، اور ابھی بھی پڑھ لیتا ہوں، لیکن اس شدت سے نہیں پڑھتا جس شدت سے مجھے اس وقت اس کی ضرورت تھی۔ اللہ کا کوئی بھی آپ اسم لیں، کوئی بھی آپ کے مسائل ہو، سب اس سے دور ہوں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے، اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب